لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. سبحان الله. وإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو. سبحان الله. وإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب. سبحان الله. عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. وهو رب العرش العظيم. آمنت بالله صدق الله العظيم. يا رسول الله سلام عليك يا حبيب दुनिया पे आया कोई तेरी ना मिसाल दा दुनिया पे आया कोई तेरी ना मिसाल दा मैं लब के ले आवा किथों सोना तेरे नाल दा दुनिया ते आया कोई तेरी ना मिसाल दा तेरा तेरा नूर बने सारी कायनात नू रब भी सलाम भेजे एक तेरी ज़ात नू रब भी सलाम भेजे एक तेरी ज़ात नू तो जग कैदी होया तेरी जुल्फां दे जाल दा मैं लब के ले आवा किथों सोना तेरे नाल दा दुनिया ते आया ना कोई तेरी मिसाल दा
तेरियां ते सिफतां दा कोई भी हिसाब नहीं तू ते किते तेरे गुलामां दा जवाब नहीं तू ते किते तेरे गुलामां दा जवाब नहीं पुरानू स्वरूप वंडे पुरानू स्वरूप वंडे हबशी बलाल दा मैं लब के ले आवां किथों सोना तेरे नाल दा दुनिया ते आया कोई तेरी ना मिसाल दा मैं लब के ले आवां किथों सोना तेरे नाल الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا نعبد ما أعبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله الله لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب ومن شر ومن شر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس चुप करो यार ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن رحمة الله قريب من المحسنين دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه
صلوا عليه وسلموا تسليما عليك يا سيدي يا رسول الله الصلاة والسلام السلام عليك يا سيدي يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا رحمة للعالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا آمين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم عليه آمين ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم آمين اغفر وارحم وانت خير الراحمين آمين استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه آمين या अल्लाह या मालिक कायनात या रब जलाल या रब्बुल आलमीन या अल्लाह तेरी पाक बारगाह के अंदर जो सी इल्तमाम किया है इस साल का हमारे अपने सलाम पाक कुरान पाक की तिलावत की गई नात शरीफ की गई जिक्र वास्कार किया गया महफिल मिलाद शरीफ की गई या अल्लाह कुरान पाक दुआ करो सारे आयात की तिलावत की गई अल्लाह अपने बारगाह आलिया का कबूल मंजूर ताजदार तस्मीर नबूवत मुस्तफ़ा जान रहमत जनाब अहमद मुस्तफ़ा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह इक़्क़त के अंदर हदिया तो नजराना पेश करने आका करीम अलैहिस्सलाम की शाया निशान का फरमा आमीन ताजदार तस्मीर नबूवत से तमाम अंबिया किराम अलैहिस्सलाम की बारगाह पेश करने सब की शाया निशान का फरमा दे तमाम अज़वाज मुतहहरात महान मोमिनीन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिदैन करीमैन आपके तमाम औलाद पाक वाले रसूल औलाद रसूल की बारगाह पेश सब की शाया निशान का जमी सहाबा इकराम सहाबिया ताबईन तबा ताबईन खुलफाए राशिदीन और यज़ाम मशाइख यज़ाम सुफिया किराम की बारगाह पेश सब की शाया निशान का जमी आले बैत खान खानदान सदर पंचतन पाक और बिलखुसूस शहीदान इस्लाम के लिए तमाम शहीदान इस्लाम शुहदा करबला बदर तमाम शहीदान इस्लाम गादियान इस्लाम मुजाहिदीन इस्लाम की बारगाह पेश सब की शाया निशान का साहब काफिर गुरदात की जमी बुजुर्गान दीन सलफ सालिहीन की बारगाह हजरत ख्वाजा गैस कबीर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु दीगर ताबईन तबा ताबईन बुजुर्गान दीन सलफ सालिहीन की बारगाह पेश सब की शाया निशान का फरमा मीरान पीर दस्तगीर महबूब सुभानी कुतुब रब्बानी हुजूर गौस आज़म हजरत शेख सैयद अब्दुल कादिर जिलानी अल हसनी व हुसैन की रहमतुल्लाह अलैहि की बारगाह पेश आमद शाया निशान का फरमा आप इस के तमाम बुजुर्गान की और यज़ाम मशाइख इस्लाम सब सलात के बुजुर्गान की बारगाह सिलसिला रसूल जाने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सारे सलात के बुजुर्गान की अल्लाह ताला ने मेरी जान पर रहमतुल्लाह अलैह वजह में हम पर आज बारे सारे शाहिद सारे तेरे पानी सारे दुनिया की बारगाह में पेश है या नबी शाया करता फरमा बाबा ने आदम चुप करा बच्चे बनने
स्पेशल छुट्टी की थी Thank you.